अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं कहीं सफ़र पर था तो मुझे बाद में पता चला कि तुर्की के मशहूर रूहानी व इल्मी शख्सियत जनाब शेख महमूद अफ़ंदी नक़शबंदी रहमहुल्लाह वफ़ात हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह तबारक व तआला उनकी मग़फ़िरत नसीब करे और अल्लाह जल्ल जलालुहु उनके सारे ख़िदमात को कबूल फ़रमाए और ये जो मंज़िल उस पर अब आई है अल्लाह जल्ल जलालुहु उसे आसान फ़रमाए उस पर, और इस तरह से उनके जितने मुरीदीन है, चाहने वाले हैं, जो उनके मुतालिकीन है, घराने वाले हैं, अल्लाह जल्ल जलालुहु सबको सब्र जमील अता फ़रमाए। तो वैसे शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह कौन थे? अगर मीडिया को देखा जाए तो हर कोई उस पर इज़हार अफ़सोस करते हैं, हर कोई उसके गम में शरीक होता है। आखिर ये कौन थे जो सारे आलम में इस तरह से इनकलाब आया? तो जी ये वो शख्सियत थे कि जब तुर्की पर वो दौर आया कि कोई किसी को कुरान भी नहीं सिखा सकता था और हर तरफ से पाबंदियाँ थी। अगर कोई किसी के कुरान सिखाता था तो जेल में उसे डाल दिया जाता था सुल्तानत उस्मानिया के ख़त्मे के बाद। तो उस वक्त उलमा ने छुप छुप कर बच्चों को कुरान पढ़ाया। जब फ़ौज वाले आते थे, ये दरख्तों वगैरह के नीचे बैठे होते, तो जब फ़ौज वालों को देखते तो चूँकि पाबंदी तो वो की तो पाबंदी थी तो इसी वजह से वो छोटे बच्चे जितने भी थी वो फिर खेती बाड़ी में मसरूफ़ होते थे। और फ़ौज वालों को ताकि ये एहसास ना हो कि ये कुरान सीख रहे हैं, दीन सीख रहे हैं, इसी वजह से वो खेती बाड़ी में मशगूल रहते थे। तो इस तरह से उन तलबा में इस तरह से इस माहौल में शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह ने भी तालीम हासिल की और 10 साल की उम्र में हाफ़िज़ कुरान बने और 16 साल की उम्र तक वो उन्होंने उलूम हासिल की। और इसी तरह से 1952 में जब उनके साथ सिलसिले आलिया नक़शबंदिया खालिदिया का बहुत बड़ा शेख तरीक़त शेख अली हैदर अफ़ंदी नक़शबंदी रहमहुल्लाह, उनका मुलाकात उनके साथ हुआ और ये उनकी मुरीद बन गई। तो शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह उनको 1954 में जो मस्जिद शेख इस्माइल आगा साहब की मस्जिद थी रहमहुल्लाह, तो उनकी मस्जिद में उनको इमाम मुकर्रर किया गया था। और एक आलिम फरमा रहे थे कि उस मस्जिद को भी पहले घोड़ों के अस्तबल में तब्दील किया था। तो शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह ने उसको फिर तामीर किया और उसकी मतलब जितनी वो तामीर थी या साफ़ सफाई थी वो कर दी और वहाँ से एक इनकलाबी तहरीक की आगाज़ कर दी और सिलसिला आलिया नक़शबंदिया उसकी तहरीक रही। और उसके ज़रिए शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह ने दीन इस्लाम की इतनी खिदमत की कि एक वो दौर था कि जब कोई कुरान भी नहीं सिखा सकता था। और आज आप ख़ुद देखो कि मुल्क का जो बादशाह है तोई बरदगान, वो ख़ुद हाफ़िज़ कुरान है और उसका मुरीद है शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह, उसका मुरीद भी है। तो उन्होंने बहुत सी खिदमत की। तुर्की में अगर देखा जाए तो जितनी दीनी मदारस है, खानकाहें है, जितनी वो अब हिजाब देखो या दीनी उमूर देखो, तो ये सब शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह की बरक़ात है, उनकी मेहनत है। उन्होंने 1954 से लेकर तकरीबन 1996 तक, शायद 1996 तक उन्होंने ये खिदमत की, उन्होंने इमामत की और लोगों की हक़ की तरफ रहबरी की। पहले दौर में 18 साल तक बताया जाता है कि उनके पीछे नमाज़ पढ़ने वाला नहीं था, लेकिन वो दौर भी आया जब सारी तुर्की ने उसके पीछे नियत बांध ली और वो सब उनके मुक्तदी बन गए, उनके आशिक और दीवाने बन गए। तो वो दौर भी उन पर आया और ये तहरीक सिर्फ तुर्की के हद तक महदूद न रही, दूसरे ममालिक तक भी उनका फ़ुयूज़ात व बरक़ात पहुँचे। उसकी तहरीक यही सिलसिला आलिया नक़शबंदिया खालिदिया, यही उसकी तहरीक थी और इसी ज़रिए उन्होंने ये काम कर दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो इन लोगों ने बड़ी वो सख्तियाँ बर्दाश्त की, हम पर तो कुछ भी नहीं है। इस हज़रत ने शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह ने जब हर तरफ ये पाबंदी थी कि कोई दीनी किताब नहीं छपेगा, कोई उसे अपने पास नहीं रखेगा, नमाज पर पाबंदी, सब कुछ पर पाबंदी थी। तो उस दौर में शेख महमूद अफ़ंदी रहमहुल्लाह उन्होंने हाथ के इशारों से लोगों को नहव, सर्फ़ और नमाज, हज, ये मसाइल सिखाए, ये उलूम सिखाए। तो इसीलिए तो आज उनको हर तरफ शोहरत हासिल है, हर कोई उसे कदर की निगाह से देखता है। अल्लाह जल्ल जलालुहु ने इस दुनिया में भी उनको मकबूलियत दी और उस दुनिया में भी अल्लाह जल्ल जलालुहु उनको मकबूलियत देगा इंशाअल्लाह। तो ये कोई मामूली बात नहीं है।
یہ ہر کوئی اس طرح سے تجدیدی کارنامہ نہیں کر سکتا۔ آج سارا ترکی الحمدللہ دینی مدارس، خانقاہ ہو اور دینی امور کا وہ اہم جگہ ہے، ایک زبردست ادارے اس میں قائم ہے۔ یہ سب اسی کی برکت ہے، ان کی محنت کی برکات ہے۔ تو حضرت کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ وہ آخری وفات سے پہلے، انتقال سے پہلے 2 ہفتے ان کو کوئی بیماری ہوئی تھی، ان کو کوئی انفیکشن ہوا تھا، تو ان کو پھر ہسپتال میں داخل کیا، اور آخر کار وہ اس انفیکشن کی وجہ سے دنیا سے انتقال کر گئے۔ اور اس طرح سے جمعہ کی نماز کے بعد وہ استنبول میں ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ یہاں پر کچھ لوگ ایسی بھی ہے کہ وہ پھر ان کے مسلک کے متعلق باتیں کرتے ہیں کہ وہ کس عقیدے کے تھے۔ تو دیکھو بھائی، وہ یقیناً اہل سنت والجماعت کے علماء و مشائخ میں سے تھے، اور انہوں نے، جیسا کہ ظاہر ہے کہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے ذریعے انہوں نے سارا وہ دعوت و تبلیغ کا کام کیا، اور لوگوں کو صوفی بنایا، تصوف کی طرف لوگوں کو لایا، اور اسی طرح سے ان کی فیوزات ہر چاروں طرف پھیلنے لگے۔ اور یہ کسی سے کوئی ڈکی چھپی بات نہیں، آپ تصاویر سے بھی اندازہ لگا سکتے ہو۔ علماء اہل سنت والجماعت کا ان کے ساتھ تعلق تھا، اور وہ بالکل صحیح العقیدہ پکے سنی تھے، اور وہ نجدیت سے پاک تھے، اور نجدیت کی طرف جو مائل لوگ ہیں ان لوگوں سے بھی پاک تھے۔ تو الحمدللہ صحیح العقیدہ سنی تھے، اور اس بارے میں کوئی جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ تصوف والے وہ نجدی ٹائپ کے لوگ نہیں ہوتے، تصوف والے جو ہوتے ہیں وہ پکی سنی ہوتے ہیں، اور اس راستے میں ویسی بھی جو سنی نہیں ہوتے ان کو کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوتی۔ ان کے جو راہیں ہیں، ان کے جو نظریات ہیں تصوف کے، تو وہ ہر کوئی ہضم بھی نہیں کر سکتا۔ یہ اہل سنت ہی اسے ہضم کر سکتے ہیں، اور وہ اس راستے پر چل سکتے ہیں۔ تو شیخ محمود افندی رحمہ اللہ وہ وہی عقائد اور نظریات رکھتے تھے جس کو ہمارے پاکستان، انڈیا یا افغانستان میں یہ جو بعض نجدی یا نجدی ٹائپ کے لوگ، جو نجدیت کی طرف مائل لوگ ہیں، جن اعمال اور عقائد کو وہ شرک اور بدعت کہتے ہیں، اپنے منمانی تشریح کر کے ان کو شرک اور بدعت کہتے ہیں۔ تو وہی عقائد اور نظریات وہ شیخ محمود افندی رحمہ اللہ اور ترکی والوں کے ہیں۔ جتنی ترکی کے لوگ ہیں وہ وہی عقائد اور نظریات رکھتے ہیں، اور عالم اسلام کے اکثر مسلمان وہی عقائد اور نظریات رکھتے ہیں۔ لہٰذا اس معاملے میں اس وہابیوں سے یا یہ نجدیت کی طرف مائل لوگ، تو ان کے فتووں سے خود کو بچاؤ، اور اہل سنت والجماعت کی ان عظیم صوفیہ کرام اور بزرگوں کی بے ادبی سے خود کو بچاؤ۔ تو یہاں پر یہ نکتہ بھی آپ کو بتاؤں، بعض لوگ صوفیہ کرام کی خدمات پر اعتراضات کرتے ہیں، ان کے ذات پر اعتراضات کرتے ہیں۔ دیکھو ہمارے پاکستان، انڈیا میں، افغانستان میں جدھر بھی جاؤ نا، تو یہ جتنے لوگ مسلمان ہیں، یا اس ترکی کو ہی آپ کے سامنے ایک مثال ہے، یہ جتنے لوگ مسلمان ہیں، جتنا کام ہوا ہے، لوگ دین کی طرف آئے ہیں، تو یہ صوفیہ کرام یعنی تصوف والوں کی برکت ہے، ان کی خدمات کی برکت ہے۔ تصوف کیا ہے؟ یہ لوگوں سے پیری مریدی کہتے ہیں۔ یہ آپ کی معرفت کے لیے بتاؤں تو وہ پیری مریدی جو شریعت کے مطابق ہو تو بالکل وہ جائز ہے، بہترین کام ہے۔ انہی شعبے کے لوگوں نے ہمیشہ دین کی خدمت کی ہے اور دین کو پھیلایا ہے، اور ہر طرف یہ جو آپ کو مسلمان نظر آ رہے ہیں، یہ سب انہی صوفیہ کرام کی خدمات ہیں، ان کے برکات ہیں۔ تو اعتراض کرنے والے جتنی بھی ہیں وہ خود بھی سوچے کہ وہ کس وجہ سے اور کن لوگوں کی خدمت کی وجہ سے وہ مسلمان ہوا ہے اور ان تک دین پہنچا ہے۔ یہ اپنے ذہن میں رکھ لو، یہ صوفیہ کرام ہی ہے۔ لہٰذا یہ اس نعمت کی ناشکری نہ کرو، ان لوگوں کی بے ادبی نہ کرو، انہوں نے آپ تک بہت بڑا نعمت پہنچایا ہے۔ اور ان صوفیہ کرام کے اعمال کو، جو صحیح صوفیہ کرام ہے، شریعت کے مطابق زندگی گزارنے والے لوگ ہیں، ان کے اعمال کو، ان کے عقائد اور نظریات کو شرک و بدعت مت کہو، یہ صحیح العقیدہ لوگ ہیں۔ شیخ محمود افندی رحمہ اللہ بھی صوفی تھے، نقشبندی تھے، اور بہت بڑے تصوف کے امام تھے ترکی کی سطح پر۔ تو وہ بھی تو صوفی تھے، انہوں نے ان لوگوں تک اسلام پہنچا اور واپس لوگوں کو اسلام تک لایا۔ تو اللہ جل جلالہ ہمیں بھی دین کی تبلیغ، دین پر عمل، دین کی دفاع کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ جل جلالہ ہم سے بھی وہ دین کا ایک زبردست محنت لے، یعنی دے، یہ محنت ہمیں دے، تو یہ ہمارے لیے انشاءاللہ وہ بہت بڑا سعادت ہوگا۔ اللہ جل جلالہ ہم پر بھی رحم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔